बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है, बड़ी अफसोसनाक खबर है कि जुलानी हुकूमत ने शाम के अंदर सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा के रोज़ा मुबारक को बंद कर दिया है। नाज़रीन, इन्होंने अपनी असलियत और औकात दिखा दी है। यही कुछ इस दहशतगर्द टोले ने करना था। पहले बाजार की बेहुरमती, उसके बाद इसको मुकम्मल तौर पे ब्लैकआउट करना और बहाना बनाना कि हमारे पास एनर्जी की कमी है, और अब नाज़रीन ज़ियारात के लिए रोज़ा मुबारक को बंद कर दिया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि भारत ने मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर कामकाजी ड्रोन्स का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा के कवानीन की शदीद तरीन खिलाफ वर्जी, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे कि ये खुदकुश ड्रोन्स भारत कहाँ पे इस्तेमाल कर रहा है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, जब से शाम के अंदर जुलानी की हुकूमत आई है, चूँकि अहमद शरा जो कि अल जुलानी के नाम से भी जाना जाता है और शाम के इस वक्त सदर के तौर पे ओहदा संभाला हुआ है, लेकिन नाज़रीन माजी के अंदर अहमद शरा का जो ताल्लुक है अल जुलानी का, ये दाइश और अलकायदा की दहशतगर्द तंजीमों से रहा। ये उनके कमांडर रह चुके हैं और अमरीका ने इसके सर की कीमत शाम के सदर बनने से पहले तक, यानी जब शाम का सदर बना तो फिर $10 लाख जो इसके सर की कीमत रखी हुई थी, सॉरी, जो $10 मिलियन इसके सर की कीमत थी, वो इन्होंने जो है वो हटा दी। तो उसमें आपने देखा कि किस तरह से इस अब सिविलाइज बनने के ड्रामे जो शाम की हुकूमत की जानिब से किए जा रहे हैं। जिस तरह से इन्होंने पहले जो है वो अपने सर से वो ढाटा पोशी और वो सारा कुछ खत्म किया, उसके बाद दाढ़ी को बढ़ाया, फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता जो है वो होते होते चीज़ें यहाँ तक आ गई कि अब टाई और पैंट कोट सारा कुछ जो है वो उसी तरह से अपने आप को एक लिबरल जो है वो दिखाने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन नाज़रीन, इससे पहले भी हम आपको बता चुके थे कि जो इसकी जानिब से दाइश के, जो इसके मतलब तहरीरुल शाम से ताल्लुक़ रखने वाले दाइश और उसके बाद अलकायदा के कमांडर जिनको अहम तरीन ओहदे सौंपे जा रहे थे, वो तमाम के तमाम नाज़रीन ओहदे जो हैं वो ऐसी ऐसी सेंसिटिव जगहों के ऊपर, ऐसे हसास मुकामात पे उनको जिम्मेदारियां सौंपी गई कि वहां पे अब बड़े पैमाने पे वायलेशन शुरू होगी। पहले आपने देखा नाज़रीन कि जिस तरह से जुलानी ने लेबनान के अंदर जो है वो शिया कबाइल उनके ऊपर हमले शुरू किए। उसके बाद इन्होंने अब क्या किया है कि नाज़रीन सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा उनके रोज़ा मुबारक में पहले ये बंदरों की तरह नाचते रहे और वो वीडियोस हमने आपको दिखाई कि किस तरह से मज़ार पाक की बेहुरमती की गई। और उसके बाद नाज़रीन इन्होंने कहा जी कि हम तो बड़ा एहतराम करते हैं। जुलानी वहाँ पे खुद भी गया और फिर इसी तरह की जो है वो फोटो सेशंस करवाए गए। लेकिन अब नाज़रीन हुआ ये है, एक वीडियो सामने आई जिसमें देखा जा सकता है कि जुलानी के गुंडों ने पाक सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा का रोज़ा मुबारक जो है उसको बंद करवा दिया है, यानी ज़ियारात के लिए उसको मुकम्मल तौर पे ब्लॉक कर दिया है। और ऐसे वक्त के अंदर के नाज़रीन जब पहले ही काफ़ी ज़्यादा कशीदगी बढ़ी हुई है और लोगों के अंदर अभी तक वो गुस्सा ठंडा नहीं हुआ, क्योंकि इस वक्त मुसलसल जो जुलानी के इक़दामात हैं वो सारे के सारे न सिर्फ खित्ते के ममालिक के लिए बल्कि जो मौजूदा वहाँ पे रहने वाले लोग हैं उनके लिए काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है। आने वाले दिनों के अंदर नाज़रीन इराक से अशद शाबी की जानिब से जो उनके कमांडर्स हैं वो, उसके बाद जो लेबनान है वहाँ से इनके ऊपर इनके साथ बाकायदा जंग लड़ने की कोशिश की जा सकती है। अब जो है वो नाज़रीन सैयदा ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा रोज़ा मुबारक जो है उसको बंद करना, पहले इन्होंने ड्रामा किया, इन्होंने लाइटें सारी बंद कर दी, यानी रोशनियाँ वहाँ पे ख़त्म कर दी गई और बहाना बनाया जी कि हमारे पास तो बिल्कुल वो एनर्जी की कमी है जिसकी वजह से हम ये लाइटें बंद कर रहे हैं, लेकिन आर्जी तौर पे। लेकिन अब नाज़रीन जो है उन्होंने मज़ार को ताले लगा दिए। तो ये इनकी असलियत है, ये इनकी औकात है। आले मोहम्मद से दुश्मनी वो जैसे घुट्टी में शामिल होती है, सरस्त में शामिल होती है, वो इन्होंने करना ही करना था। तो ये इस वक्त नाज़रीन ताज़ा तरीन अपडेट है। अब इस हवाले से तुर्की क्या इकदाम उठाता है तो इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता। ईरान ने जब ईरान यहाँ से गया है तो जुलानी के साथ जो इनके कॉन्ट्रैक्ट्स हुए थे उसमें ये शामिल था
کہ یہ جو مزارات مقدسہ ہیں ان کی نہ توہین کریں گے اور نہ ہی انہیں زیارات کے لیے بند کریں گے، لیکن ناظرین اب جو ہے یہ قدم جولانی حکومت نے اٹھا دیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر آ رہی ہے، اور یہ خبر مقبوضہ جموں کشمیر کے حوالے سے ہے۔ ناظرین گزشتہ کچھ ٹائم سے یعنی چند ہفتوں سے مسلسل مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر جو مختلف ایریاز ہیں، جس میں بڈگام کا علاقہ ہے اور اس کے علاوہ ناظرین سری نگر کا علاقہ ہے، مختلف علاقے جو ہیں وہاں پر بڑی تعداد میں بھارتی فوج کی جانب سے سرچ آپریشن کے نام پہ نوجوانوں کو غائب کیا جا رہا ہے، انہیں پکڑا جاتا ہے اور اس کے بعد عقوبت خانوں میں انہیں بند کر دیا جاتا ہے۔ نہ ان پہ کوئی الزامات ہوتے ہیں، نہ وہ کسی چیز میں انوالو ہوتے ہیں، بس جتنے بھی ینگ لوگ ہیں ان کو پکڑا جا رہا ہے تاکہ یہ جو ریزسٹنس فورسز ہیں وہاں پہ یعنی جو حریت پسند ہیں ان کا حصہ نہ بن جائے اور ان کے لیے مصیبت کھڑی نہ کریں۔ لیکن ناظرین اب انہوں نے وہاں پہ وہ کام کر دیا، پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے پیلٹ گنز کا استعمال کیا وہاں پہ، جو کہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے، اس کو استعمال نہیں کیا جا سکتا، جس کی وجہ سے مقبوضہ جموں کشمیر میں بے شمار لوگ ایسے ہیں جو اپنی آنکھیں تک جو ہیں وہ کھو چکے ہیں۔ اب ناظرین خبر آ رہی ہے کہ کامیکازی ڈرونز جو ہیں ان کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ ناظرین ڈرونز خودکش ڈرونز ہیں جن کو بہانہ بنایا جا رہا ہے جی کہ یہاں پہ شرپسند چھپے ہوئے ہیں، لیکن جو آبادیاں ہیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر اقوام متحدہ کی قراردادوں کو نہ صرف پامال کیا جا رہا ہے ناظرین، بلکہ پوری دنیا کا منہ چڑھایا جا رہا ہے کہ ہم کسی بھی عالمی قانون کو نہیں مانتے۔ ابھی 2 دن پہلے جس طرح سے ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے کشمیر کے حوالے سے بیان دیا اور اس نے کہا کہ کشمیر کا مسئلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل ہونا چاہیے، تو وہاں پر بھی بھارت نے کہا یہ تو ہمارا اندرونی معاملہ ہے، یہ تو ہماری داخلی سلامتی کا معاملہ ہے، کیونکہ کشمیر ہمارا، یعنی وہی جو ایک پرانی رٹ انہوں نے لگا رکھی ہے، بجائے اس کے کہ عالمی قوانین کی پاسداری کریں، بجائے اس کے کہ یہ اس مسئلے کو حل جو کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق یہ حل طلب مسئلہ ہے، ایک ڈسپیوٹڈ ایریا ہے، لیکن ناظرین وہاں پہ مسلسل اس وقت بھارتی فوج کی جانب سے دراندازی کی جا رہی ہے۔ اب مسلسل تیسرے دن سے کامیکازی ڈرونز جو ہیں ان کا استعمال کیا جا رہا ہے، یعنی خودکش ڈرونز حملہ آور وہ استعمال کیے جا رہے ہیں مختلف ایریاز کے اندر۔ متعدد افراد کے شہید اور زخمی ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں اور یہ بڑی تشویشناک صورتحال ہے۔ ناظرین اس وقت مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر حریت کانفرنس جو ہے، حریت پسند جو ہیں وہ اپنی کارروائیوں کو تیز کر رہے ہیں، اور جو حالیہ دنوں کے دوران سامنے آنے والے اعداد و شمار ہیں اس میں جو بھارتی فوج کی بڑی تعداد ہے وہ تقریباً 25 بھارتی فوجی جو ہیں وہ پچھلے مہینے کے دوران مارے گئے ہیں، اور اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ حریت پسندوں نے کارروائیاں تیز کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جس کے بعد بھارتی فوج اب یہ خودکش ڈرونز کا استعمال کر رہی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت جو خود سابق ان کی کٹ پتلیاں حکومت رہے ہیں ان کو بھی اندازہ ہو چکا ہے، جیسے کہ فاروق عبداللہ ہے، اس کے بعد عمر عبداللہ اور یہ محبوبہ مفتی اب یہ احتجاج کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھارت کی جانب سے جو ہے وہ مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر آبادی کا تناسب وہ خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، امن و امان کی صورتحال اور شخصی آزادی کے حوالے سے جو چیزیں ہیں ان کو سبوتاژ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔